मारें तो कुत्ते की तरह उनका दर न छोड़, दुदकारे दर न छोड़, खाने को दें दर न छोड़, न दें न छोड़। वो मियाँ मोहम्मद क्या कहते हैं, मालिक दे दर बैठे रहंदे साबिर भुखे नंगे, जिन्हां दिलां विच इश्क न रचिया, जिन्हां दिलां विच इश्क न रचिया, कुत्ते उन्हां थी चंगे, मालिक दे दर बैठे रहंदे साबिर भुखे नंगे। बात इश्क की शुरू की थी ना, इश्क से ये इस्तिकामत आती है। इश्क बंदे को हर अजर से बेनियाज करता है। इश्क का एक ही अजर है, यार का मुखड़ा तकना, यार की मुस्कुराहट का मिल जाना। इश्क इसके सिवा किसी अजर का कायल नहीं, न किसी अजर का हाजतमंद है। तो फरमाया तू भी जम जा मेरे उन बंदों की संगत में जो सुबह शाम मुझे पुकारते हैं, मेरा नाम जपते हैं। वज़्कुर इस्म रब्बिक वतबत्तल इलैहि तबतीला, हर एक से कट कर मेरे होके रहते हैं, मेरा नाम जपते हैं, मेरी याद करते हैं। और चाहते क्या है, कुछ नहीं चाहते सिवाय मेरे मुखड़े के, किसी शय के तलबगार नहीं। तो लोगों कुछ लोग इस दुनिया के अजर के तालिब होते हैं, दुनिया के अजर के तालिब होते हैं। ये आम मुमिनीन होते हैं, आम मुमिनीन होते हैं। और तरक्की नहीं होती जब तक दुनिया के अजर और दुनिया के हिर्स और दुनिया की तलब और दुनिया का लालच और दुनिया की मोहब्बत, ये गलाजतें जब तक दिल की वादी से निकाल न दी जाएं, तो वो लोग फिर जाहिद होते हैं। जब ज़ुहद आता है तो ज़ुहद अनिद दुनिया, फिर दुनिया दिलों से निकल जाती है, दुनिया दिलों से निकल जाती है, दुनिया की मोहब्बत निकल जाती है, दुनिया का हिर्स निकल जाता है, दुनिया की तलब और रग़बत निकल जाती है। दिल दुनिया की गलाजत में मुलव्वस नहीं रहते, वो लोग जाहिदीन होते हैं, वो जाहिदीन होते हैं। और उनकी कैफियत ये होती है कि दिल दुनिया से अलग होते हैं और आखिरत के तलबगार होते हैं। वो खुद दुनिया से नहीं निकलते, खुद दुनिया से नहीं निकलते, दुनिया को खुद से निकाल देते हैं। मैं खास बात बता रहा हूं, खुद दुनिया से नहीं निकलते कि दीन के तकाजे पूरे करने हैं, फराइज हैं। खुद दुनिया से नहीं निकलते, दुनिया को खुद से निकाल देते हैं। या यूं समझिए कि खुद तो दुनिया में रहते हैं, खुद तो दुनिया में रहते हैं, मगर दुनिया को खुद में नहीं रहने देते, दुनिया को खुद में नहीं रहने देते। दुनिया की मोहब्बत को जड़ों से उखाड़ कर दिल की जमीन से निकाल देते हैं। और अल्लाह की इज्जत की कसम, किसी फकीरी की अलिफ बे शुरू नहीं हो सकती जब तक दिल दुनिया की मोहब्बत से खाली ना हो जाए। कोई तसव्वुफ, कोई मारिफत, कोई तरीकत, कोई हकीकत, कोई विलायत, कोई रूहानियत, कोई अल्लाह से दोस्ती, ताल्लुक, बुलंद रुतबा कुछ नहीं मिलता, पहला कदम नहीं उठता जब तक दिल दुनिया की मोहब्बत से खाली ना हो जाए। दो मोहब्बतें एक जगह जमा नहीं होती। आप बर्तन में दूध और पेशाब जमा नहीं करते, पाक और पलीद जमा नहीं करते, आप जमा नहीं करते, तो रब अपने आपके दिल के बर्तन में अपनी मोहब्बत के साथ दुनिया का लालच क्यों जमा करेंगे? जिस दिल में दुनिया की मोहब्बत और रग़बत हो, वहां रब अपनी मोहब्बत की नेमत नहीं डालता। रब की मोहब्बत खड़ी रहती है बाहर इंतजार में। बंदे, जिस गलाजत से दिल को तुमने बिगाड़ रखा है, इसको दिल से निकाल तो मैं दाखिल हूं। ये जाहिद हैं, फिर वो दुनिया के अजर के तालिब नहीं, उनका दिल आखिरत के साथ लग जाता है। जाहिद हैं, आखिरत से दिल लग जाता है। मगर कुरान ने न आम मोमिनीन की बात यहां कही है, न जाहिदीन की कही है। कुरान ने कहा युरीदून वजहहू। फिर एक दर्जा आगे आता है, वो मुहिब्बीन और सादिकीन का होता है, वो आशिकीन का होता है। मुहिब्बीन का, सादिकीन का, आशिकीन का दर्जा होता है। पहले दर्जे में दुनिया दिल से निकली थी, अगले और आखिरत आ गई थी,
اب اگلے درجے میں آخرت کو بھی دل سے نکالا جاتا ہے، آخرت کو بھی دل سے نکالا جاتا ہے۔ اہل اللہ کے لیے، اولیاء اللہ کے لیے جس طرح دنیا کی محبت کا دل میں رہنا فتنہ ہے، اس طرح آخرت کی رغبت اور لالچ کا دل میں رہنا اس سے بڑا فتنہ ہے۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ اگر دنیا کا خیال آ جائے مجھے، دنیا کا، تو میں اپنی طہارت کو حاصل کرنے کے لیے وضو کرتا ہوں۔ ہماری طہارت ٹوٹ جاتی ہے اگر دنیا کا خیال آ جائے، طہارت ٹوٹ جاتی ہے، وضو کرتا ہوں۔ اور فرمایا اگر آخرت کا، جنت کا خیال آ جائے تو طہارت کو واپس لینے کے لیے غسل کرنا پڑتا ہے، بڑا حدث ہو جاتا ہے۔ کسی نے پوچھا حضرت یہ تو بیان کر دیا، وجہ کیا؟ کہ دنیا کا خیال آئے، لوگ تو سمجھتے ہیں نا دنیا گھٹیا ہے، آخرت اونچی چیز، دنیا کا خیال آئے تو وضو سے طہارت مل جائے، اور آخرت کا خیال آ جائے تو وضو سے نہیں، غسل کرنا پڑے۔ وجہ کیا؟ فرمایا اس لیے کہ دنیا تو ہم پہلے ہی دل سے نکال چکے ہوتے ہیں، لہٰذا اگر دنیا کا خیال آئے تو دل اس کے لیے چپکتا نہیں، دل دنیا کے لیے لپکتا نہیں، دل دنیا سے چپکتا نہیں، دل دنیا میں الجھتا نہیں، زیادہ دیر دنیا کا خیال دل میں ٹکتا نہیں ہے، اس لیے تھوڑا حدث ہوتا ہے، وضو سے کام چل جاتا ہے۔ مگر آخرت اور جنت چونکہ عالم نور کی شے ہے، مالا اعلیٰ کی شے ہے، انوار و تجلیات کی جا ہے، اگر آخرت اور جنت کا خیال آ جائے تو دل اس کی طرف جھک جاتا ہے، راغب ہوتا ہے۔ چونکہ راغب ہوتا ہے تو جنت اور آخرت کا خیال پھر دیر تک دل میں رہتا ہے، دیر تک دل میں رہتا ہے۔ تو عاشقوں کے لیے جیسے دنیا رب کا غیر ہے ویسے جنت بھی رب کا غیر ہے۔ فرق اتنا ہے کہ دنیا کا خیال آئے جلدی چلا جاتا ہے عاشقوں کے دل سے، جنت اور آخرت کا خیال آ جائے تو دیر لگاتا ہے، اس لیے اس کے لیے غسل کرنا پڑتا ہے۔ حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بخار ہو گیا آپ کو، بڑے علاج ہوئے، بخار اترتا نہیں تھا، لوگ پوچھنے کے لیے آئے، کسی کو کچھ بتا دیا، کسی کو کچھ بتا دیا، کسی کو کچھ بتا دیا، جیسا بندہ دیکھا اسی بات کر دی۔ حضرت امام حسن بصری عیادت کے لیے آئے، پوچھنے کے لیے آئے، پاس بیٹھ گئے، فرمایا بی بی رابعہ بصری لوگوں والا جواب نہ دینا، اصل بات بتا، بخار آیا کیوں اور جاتا کیوں نہیں، اصل بات بتا۔ تو چونکہ پوچھنے والے بھی عاشق و عارف تھے، اب عارفہ نے عارف کو بتایا کہ حضرت حسن بصری بات یہ ہے، آیا اس لیے کہ میں تلاوت کر رہی تھی قرآن مجید کی، دوران تلاوت جنت کا ذکر آ گیا، سورہ واقعہ آ گئی، آخری صورتیں، جنت کا ذکر آ گیا، خوب جنت کی بہاروں کا ذکر آ گیا، نعمتوں کا ذکر آ گیا، جنت کے باغات کا، چشموں کا، نہروں کا، پھلوں کا، جنت کی نعمتوں کا ذکر آیا تو میرا دل راغب ہو گیا اور اس طرف جھک گیا، اور دل میں جنت کی طلب پیدا ہوئی، بس دل کا جنت کی طرف جھکنا تھا، اور دل میں جنت کی طلب اور محبت کا پیدا ہونا تھا۔ رب کائنات کی بارگاہ سے ایک آواز آئی، اور وہ آواز جھڑک کی صورت میں آئی، جھڑک کے کہا رابعہ عشق کا دعویٰ ہم سے اور رغبت جنت کی، عشق و محبت کا دعویٰ ہم سے اور طلب اور لالچ جنت کی، دو رغبتوں سے تو بات نہیں چلے گی، بس وہ یار کی جھڑکی تھی تب سے بخار میں ہوں، اور اترتا اس لیے نہیں کہ خیال تو چلا گیا، معلوم نہیں کہ اس کی ناراضگی ختم ہوئی ہے جنت۔ تو دنیا دل سے نکلتی ہے، آخرت آتی ہے، پھر آخرت دل سے نکلتی ہے، پھر صرف یار آتا ہے۔ اس کا ذکر کیا، یریدون وجہہ، ان کی مجلس میں بیٹھ جو نہ طالب دنیا ہو نہ طالب آخرت ہو، طالب آخرت ہوا تو اسے مرید کہتے ہیں، سن لیں، طالب دنیا کا نام مرید نہیں ہے، یہ سب دھوکہ بازی ہے، یہ جو ہم مرید بنے پھرتے ہیں طالبان دنیا،
طالبان دنیا وہ مرید نہیں ہے. مرید کا معنی ہے اللہ کا ارادہ کرنے والا.